ख़त्म नबूवत हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद यूसुफ साहब तशरीफ़ ला चुके हैं। मैं उनको दावत खिताब दे रहा हूँ। उर्दू की थोड़ी कि ना उर्दू लाजिम ना उर्दू अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल अस्रि इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र। काबिल सद एहतराम उलमाए किराम अकाबिरीन इशाअत तौहीद व सुन्ना और दसे देवलुई शख्सियत चकम रिश्तेदारान दी औलाद दी चूँकि वाकिफ़ियत व सरजमा दिन मख के नौ ज़्याद अगर टोलो तदा खराज तहसीन पेश करूँ चेज़े की लुई प्रोग्राम इनेकाद दियो को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दूला ददे जज़ाए खैर वर्की माँ ससमख के द कुरान करीम यौ लंड सूरत तिलावत करे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कसम सरा ददे बयान की चे इंसान चे दे नो ते तावानी दे खच मंगचा पैदा करियो आगा कसम खुरी औदा वाई चे इंसान तावानी दे बेखो मंगा जो घर की सलोर कारुना दे खल्को लकोल बराजी सोक चे दे तावान नजान सातोल कोशिश कई दला जरूरी दी चे दे सलोर कारुना की और दा सलोर कारुना दा ग्रान कारुना की दावा ख्वारसो की जकोम बल कई बल बे कई पर सही मानो की दा कारुना ग्रानो दा सलोर कारुना चे चाउकड़ा गा जन्नती दे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मंगला दगा सलोरो कारुनो कवलो हिम्मत नसीब की सो की चिकई अल्लाह दे अगुला पदे साबित कदमी यो डके द तौहीद सुन्नत वो लगाओ दा इलाका पे सरखेज शुआ नोरा ओ गलाई पागत तेर वाता उस गोलू ने दी चरगान दी होशवे او बिजी दी सिर्फ द खड़ो तरतीब पकार दे जे कमी गाड़ी शोरो काए उस तौहीद बयानोल उस पके सशी निश्ते सड़िया हाँ दाना दे तौहीद बयान शदा तौहीद दिमल के उस जो पूरा शवे रे और द शर काड़ी निश्ते दाग सो कोई चागा पस्तर को दौड़ बने उड़ती सुमर च शिरक नन शोरो दे पालाको की कम रस्म रिवाज शोरो दे देखे खो हाथ निश्तरी इंशाल्लाह मा गाड़े तक तली जब यो मिनट सियात नाखला देखे खो हाथ निश्तरी कोशिश पकार दे दे मेहनत पकार दे दालाखद हक परस्त उलमाओ दा चकम लाड़ लामानत दे और सब खिदमतियों को अखपल बिस्तरी आफान बल जहान के फरेकड़े और अल्लाह लो ये खुशहाली नसीब की पस बंदगान और दियागुई पर सही नक्श कदम माने दतलुल हिम्मत नसीब की दा सलूर कारुना खोल दी इज्जतमंद कुरान वाई इल्लल्लज़ीना आमनू यो चसु सड़ी की ईमानी मुवाहिदी तौहीद पकीवी तौहीद बगैर द कुरान ना दा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यवाले सही तौहीद सुन्नत के सड़ी हुई जदी हो पे जन्म अगल जरूरी है चाहे दे कुरान इज़्ज़त दगा लाका दा तौहीद सुन्नत पके खोर दे देवान द शिरक पके शोर दे दावली दा तो कुरान ने इज़्ज़त करे मूलियान पकी भाई
هغوی له لاړ شي وي ما سره چا څه کړي هغوی تا سره خو داسې کار کړی چې مخکې چا سره نه دی کړی دا به اوس څه کېږي 15,000 به ته راکړي به تا سره ښه کېږي دغه ښځه ته صحیح سړی وی دی وله لاړ شي پیسې ورکړي که اوس دې سړي قرآن ویلی وی هسې دا ترجمه یې اورېدې وې آخري صورتونه د ویلې وې اورېدې وې نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د جادو اثر شوی دی پته ورته نه نن یو ملا صاحب ته څنګه پته لګي د ستا جادو معلومه انصاف بوس پتا بني او ما ته چا ویلي دی انصاف حکومت راغلی دی پوه شوې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نا تم اوچت و بل سو کی هغه ته د خپل د ځان پته نه لګي چې په ما څه شوي دي زمانہ وخت په تیر وخت فرشتي راغلي یو د حضرت خپو مبارک ته بل سر مبارک ته یو د بل نه تپوس کوي د لسجل شوی دی بل وي د باندې جادو شوی دی او چا کړی دی لبید دغه لونو کړی دی کمزه کې دا جادو خخ کړی دی فلان کی کوئی کې کتا او لپاسه په ګټای چا ورته پته ورکړه فرشتو فرشته چاو لګلی الله رب العالمین دی مولی سیب ته اسرائیل راځي کې جبرئیل اسرائیل خدای راولي ورنه چې دا عمل کنه پارام شي او زمونږ کله اسرائیل مني زمونږ نه مني کنه زمونږ معنا لیکنه دا ټول موږ په تو تخیجو نه مني دته پته شته دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پته نشته دی انصاف اوس پتاي ګور د خلک ټول گواهه چې انصاف حکومت راغلی دی تاسو خبر یې الکته خبر دی هم خبر نه خو دې میډیا والا دنیا نه خبر ته پوه شئ تا سره دا کړي دا کې ستا ډبې لاندې الترستان غر کړي ستا د بنش او د سامنز کې روسه بنش او د سامنز کې څه راځي نه ته ورته وګوره اوس داسې شعر راووته چې بنش او سا هغه ختم شول نو اوس به څه کوو ستان غري کې ګري وایه تا یې ښي وایه قرآن کریم من ایمان جوړ شو عقیده جوړه شوه توحید سنت برونو والا راځي په اوپره دین خبرو باندې نه راځي دا بد عالم نه په تپوس کولو راځي فصلوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون کپویږي نه تپوس وکړي عالمانو نه تپوس وکړي نن تپوس وشته نه پخپل وتر کړي وی ډبا پخپل وتر کړي پخپل وتر چو کړي هغه فصل اوچی دا زمیدار راته تپوس وکړي دا کیږي نه اوچیږي دا فصل اوچیږي دا اولیاء ذکر قرآن کریم پمینس کے دا صحاب کاف ذکر دے جواندی دی یو غار کی ودی دی سلپاس انہا سوا کالا دا دری سوا کالا ودی دی پاس دوی کم لبستوم سورزیم تیرکڑی و یادی دستا سو کہیرکڑی سورزیم تیرکڑی او ایک لبسنا یومن او باز یوم یا منگ یو رست رکڑی دا یا دیر رزی کلشن او کل وریزی ادوی منگ یو رست رکڑی دا یا بتاوئی چی آغا ولیان چی ذکر قرآن کرے دروغ وینو دا خطویلے شی یا بتاوئی چه ساشتے پکی صرف دے دا خپل زان نا ولی خبر نا دے آغا ولی چه آغا نصب معلوم دے و قرآن دے آغا ذکر کرے دے تا خواسی اوزے کی سیمٹ اچولی دی اللہ پاسا پی جنڈی ادرول دی دا آغا نصب ہم نا دے معلوم دا کتا کھوتا قبر چورتوئی تا صبح دی ورلا نصب معلوم ہو دا دا چا دا ترزویو انو آغا وہ کا نام مشہور چکم دے پینڈے شیخ القرآن من اللہ رحمتنا ولیگی راغلے مولانا شفیق الرحمن سے دیوگی زی کی پروگرامو جلسہ وشوا شفیق الرحمن سے مدزل العالیت او دیو زمیدار پدی بنی سجگڑ شروع شوا اگو یہ کیسا کھوتا سا تو سب کو پتا ہے دا سنگ خرو یہ ایسا سا ایسا سا ایسا سا دیر ٹیم من ٹیم پوری شیخ القرآن دا دو دا خبری ووری دی پاسد دا دیو خواہ تر آگے
अगर जमींदार तभी तू भी आख दे कि ये खोता सा, और मौलवी शफीकुर रहमान भी आख दे कि ये खोता सा। अलबत्ता मौलवी शफीकुर रहमान दता पता नहीं दद अगर खुयुनो द तरतीबो अता तब जो पता ही खो पदी खो इत्तेफाक दे कने च खरो वियाओ न खो सड़ा खो खरो कने द सार न मकाम पर सिफत हो का खो खरो यार खलक बतन इमदाद लदल ता कुरान वावरे ता तदौलिया जिक्र बराशी वही बेड़े प्लान के राखी जई यूनुस अलैहि सलाम बेड़े के पखपल दे और बेड़े डूबीगी उस्ता सुवावरे दल पोशवी पैगंबर दे उज़ैर अलैहिस्सलाम पयोकली तेरवत अर्ताव शवे कले दे तस नस प्रोते साजाब या ज़लज़ल पर अगली वे अन्ना युही हाज़िहिल्लाहु बाद मौतिहा दा कले बाला ताला संग जोंदी की पस दे दरवाने दो दा खलक बसंग जोंदी की फ़अमातहुल्लाहु मिअता आमिन सल काला उज़ैर अलैहिस्सलाम अल्लाह देजे की वफात को ब्याई पोर्तक सुम्मा बासहु काला कम लबिस्ता सूरज तेरे कड़ी याद दीदी के देर कड़ी सूरज तेरे कड़ी अगर लबिस्ना यौमन औ बाज़ यौम मन मा या यौरस तेरा कड़ी दा या रज़िनो मकमा पैगंबर दे दखबल जान पतोरता नहीं वो कुरान अकीदा जुड़ेगी हट करते ना यसड़ी इज्जत दीनदार है माँ राशा शाह अशरफ अली से हुआ ही मंग मजलिस के नास हुई और कस जमंग दोस्ते सबाज शोरोश से मसला अगवी हजरत मैं तो 40 साल से 4 सुन्नतों को दा सलूर सुन्नत चिरी दा सलूर रकात सुन्नत दा डक को माँ दा दो तश को माँ दो डक को माँ। अरे भाई ये क्यों? मैंने फर्ज पर कियास किया है, माँ पर फर्ज कियास कर दे दाचर उलमा नल्लरी नो दीनी दाई 40 काल शिविरी और फर्ज दा सुन्नत दो रकात डका दो तशकरी दी दा उशु कल उशु हिंदुस्तान खुदा नारादा इज्जत मंदो कदा दे मल्क अकीदा यो सड़े टिकोल गवाड़ी नागे वाहिद जरिया कुरान दे अल्लाह ले गले कबल सखवे नो बलबे ले गले बल शिशे बे ले गले का अमल टिकोल गवाड़ी नो कुरान दी ज़िक्र सिबगत अल्लाही वमन अहसनु मिनल्लाहि सिबगा रंग शे परंग द अल्लाह द दीन द देना बलकम रंग खिस्तरे बलकम यो रंग खले खुदा पर दीन मने रंग शे गम दे रंग का पर दीन मने रंग का खादी दे रंग का पर दीन बने रंग का पर सुन्नत मुस्तफ़ा बने रंग का नन खादी दे सुन्नत मुस्तफ़ा बने रंग दा ना 2 बजी बशी कलाशन को पे बशुरूशी याले कसे चले प्लान की वाद दे न पल कलाशन को पे खो पखपलम ग्रान दिया काल तुसिम ग्रान दे न चैना वाला पटाखे जोड़े करे न 400 पागी वर की वाद के राशिद रेवन उलमा फतवा ता तवारो रेवन उलमा ओ फतवा दारा चदाद सिकानु सुन्नती हो वाद के पटाखे रजुल चा सुन्नती रोनो सिकानु सुन्नत दा दे कोई फतवा ना बाबू तो मालूम नहीं हिंदुस्तान तजीरा जी दा सुन्नत त सिकानु दानन सब दा वादुनो द मुसलमानानु दी मल्की की सिकानु दा अमल दे खलको दाय तरीका दा और दाय अकीदा दा का अकीदा दा अमल गोरी गलत दा का अमल गोरी गलत थे दार से टिक ने दी राज़े मुआहदा पदियो को हर अमल चिको द उलमाओं ने बतपूस को अमल बको वल असर शायद दा जमाना इन्नल इंसाना लफी खुस्र इंसान तावान के कलबरे समीगी तावान के रे सलूर कारू नदियों की इल्लल्लज़ीना आमनू मगर आसुक नदी तावान के ची माने राण मुआहिद शो तौहीद न बगैर खुशामल मंजूर न दे पाकिस्तान की शक निश्चित राशता तो खेमत अल्लाह के पले वहदत के सिवा क्या है, हमें जो मांगना है मांगेंगे मोहम्मद से। वही जो मुस्तवी अर्श था खुदा होकर मदीने में उतर पड़ा मुस्तफ़ा होकर। तस्तवदी खल्क़ दरज़े खल्क़ दरूद पूरा नहीं खोले सुन्नत की कम वेले की या नफल की कम वेले की फ़र्ज की खुदा तस हुआ है। नो पाकिस्तान मेडियन पाकिस्तान दरूद शते करना
अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला अक्षरिम या वाला आल अक्षरिम या दा چې بیا دو علماء نه خپل تاسو کې په کم رکعاتونو کې دوه درته واغې کی وای اللهم صل وسلم علی آل سنت وعلى آل سنت ادا سے نور ډیر دي خود ساخته اعمال دي صحیح اعمال نبی علیہ السلام تقریرو کو منگ مموز دختر کو بیا با قربانی کو یو صحابی را پاسد ما خپل گڑا لال کر دے و تا مخ کیا لال کر دے ما مخ کیا لال کر دے گاونڈیان میں غریبانانو میں چدا مارشی نبی علیہ السلام فرمائل وانڈائی دے کھڑی دا تبا دویم قربانی کیستا قربانی نہ دائشی بھی ایس عمل منظور نہ دے چھ سو پوری پا نقشد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منی یو چرونو سڑی کی ایمانی دویم الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات عمل کی قرآن و سنت مطابق صالح عمل کم دے چھ حضرت مہر دے پی دا کار والے کے حضرت کردے دے دمرے والے کے دمرے کردے دے ٹیم منی والے کے پا دے ٹیم کر لے او داسی والے کے داسی کردے دے منگ نے یو عمل دسی تپوس نن او کہتا سو سڑین دا وعدت سنگ کے دا غم سنگ کے دا خیرات سنگ کے دویم چه عمل صالح وی صالح عمل کم چه حضرت سنگویل لیاغشی دوشو دریم جماعت وتواصوا بالحق حکم کئی دا حق بوائی دنیا کی تا امی یو خبر کول رالا جرگا دا رشتیا ویا رشتیا و سم خبر کول او عالم خوب خود ہوئی حق خبر بوائی اس پا دی حق کی تا تا بخلق تکلیف رسی نو وتواصوا بالصبر پا دی بنے با صبر کئی جرگا کے من کیونو ٹول دروغ ہوئیو تانی تحصیل تزو ٹول دروغ ہوئیو دا خلق مجرمان نری دا منگزو علتا منگزو جیسی چو سیب قسم پخدای زو ولارم سڑی سر پینڈزیو اچھے وینیو فلان کی تا جو الٹای پری باز تا قسم نخوری ناکو سی چلو کی تا خورتا دا ویل دی پوشوی طریقی ٹولی غلطی دی رونو او ددی کے عقیدہ او عمل ددی ملک ٹکول غوارای قرآن و سنت تی ہر امی ہر زنانا نارینا دادی زدکی انشاءاللہ العزیز دادی علاقی نقشہ با بدل شی او انصاب براشی او ظلم با ختم شی اور سب ٹک ٹاک شی ہو کہ دادی سوک پابن شا در ایک قسم گاون خول دے زمان خبر پتق اخلاسی گی 2 منٹ میں زیاد کڑروانے وشو یو گوانڈی یو حق دے سر کافر دے پا گاون دے یوک دا گاون حق دے بس دویم گاونڈی دو حقون دی مسلمانم دے پا گاونم دے دا سر وقت ہے دا دو حق پتا را لو دریم گاونڈی دری حقون دی مسلمانم دے پا گاونم دے رشتہ دارم دے زمان آرتا خدا دا دریو حقون والا منگا برابرو تاسو نیلی شنگ والا خلق چس